Audio Jungle. देखते रहिए मेरा दरिया खान, हम सब की पहचान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हिना नाज और आप देख रहे हैं मेरा दरिया खान। मेरा दरिया खान की टीम आज मौजूद है म्यूनसिपल कमेटी के ऑफिस में, जहाँ पर वर्किंग जर्नलिस्ट की जानिब से शाहनवाज़ अरशद मरहूम को एक खराज तहसीन पेश करने के लिए ताज़ियती रेफरेंस का इनेकाद किया गया है, जिसमें शायर और मीडिया के जितने भी लोग हैं उनको इनवाइट किया गया कि उनके लिए एहसाले सवाब के लिए एक दुआ का इनेकाद किया गया, या उनकी यादों को ताज़ा करने के लिए जो इस रेफरेंस का इनेकाद किया गया। बात करेंगे यहाँ पर मौजूद लोगों से भी, शायर से भी, और जितने शायर हजरात हैं उनसे भी बात करेंगे, मीडिया के जितने हजरात हैं उनसे भी बात करेंगे कि क्या शख्सियत थी, क्या ऐसी शख्सियत थी जिनकी एक आवाज़ पर, या मोस्टली लोग किसी की ज़िंदा होते भी उसकी आवाज़ पर नहीं आते, ऐसी कौन सी शख्सियत थी जिनके मर जाने के बावजूद, जिनके गुजर जाने के बावजूद भी इतने लोग उनकी एहसाले सवाब के लिए या उनके नाम के एक कॉल पर हाजिर हुए। आरिफ सिद्दीकी सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं दुनिया न्यूज़ से। इनसे बात करते हैं और जानते हैं शाहनवाज़ अरशद साहब के बारे में, इनके क्या तासुरात और जज्बात हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, क्या कहना चाहेंगी उनकी शख्सियत के बारे में, उनके हमसे बिछड़ जाने के बारे में? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बेशक जो ज़िंदगी है वो मौत की अमानत है। बेशक एक दिन हमने भी चले जाना है। आज शाहनवाज़ अरशद और कल हम, ये एक तरतीब है। बेशक पैदाइश की तरतीब है और जाने की कोई तरतीब नहीं। बाप मौजूद है, दादा मौजूद है, पोता चला गया। बेशक शाहनवाज़ अरशद का इस दुनिया से चले जाना, गम, दुख, तकलीफ़ तो बहुत ज़्यादा है। हमारे भाई थे, हमारे दोस्त थे, काफ़ी हमारी गुर्बत थी। उन्होंने सहाफ़त में नाम कमाया, शायर भी थे, अदीब भी थे, इलाके की पहचान थे। ये नहीं कि वो दुल्लेवाला तक उनकी पहचान थी या दरिया खान, ना कि बखर, बल्कि पाकिस्तान भर में उनका एक नाम था, उनका एक किरदार था। बेशक वो गुर्बत के दौर में इस कदर अपने आप को उन्होंने मजबूत रखा कि शायद हम सोच भी नहीं सकते। एक पहाड़ नुमा इंसानों से टकराए और अपना किरदार जो है वो उन्होंने पहदार रखा, वाज़े रखा, अयां रखा। सबसे बड़ी बात, हमारा उनका सफ़र भी काफ़ी दफ़ा इकट्ठा हुआ है। कई मरतबा उसको अल्लाह ताला ने हमारे साथ मौका दिया। सैर व सियाहत के हवाले से बहुत शौक़ रखते थे और हमने काफ़ी सफ़र किए। उसकी यादें जो हैं वो हमारे साथ वाबस्ते हैं, रहेंगी यादें। एक उनका फ़िक्रा था जो आज तक मुझे याद है। कहीं भी हमारी आपस में कोई गुफ्तगू होती, बहस होती, किसी चीज़ पर तकरार हो जाता, तो वो एक ही लफ्ज़ बोला करते थे कि बाबा सच याद आई, बाबा ठीक याद आई। उससे क्या मुराद था कि बाबा सच याद आई? उससे ये मुराद था कि कभी भी कोई ऐसा जो ज़माने के थपेड़े, ज़माने के हालात या एक जो मसाइल थे उनके ऊपर गुजरने के बाद जो वो एंड करता था, उसके सारा लब लबाब होता था, वो यही होता कि बाबा सच कहता था। बिलाखिर तमाम तर हालात से गुजरते हुए शाहनवाज़ अरशद अच्छी यादें छोड़ गया, अपने एक नाम छोड़ गया, अपने एक किरदार छोड़ गया, जो इंशाअल्लाह ताला जब तक हम तो ज़िंदा हैं याद रखेंगे। बाकी मौत का एक वक्त मुकर्रर है, वो ज़ायका तो हर किसी ने चखना है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। इसलिए आज वर्किंग जर्नलिस्ट के फोरम से एक ताज़ीती रेफरेंस जो है वो किया गया है, और तमाम दोस्त जो हैं सहाफ़ी, अदीब, शायर तमाम ने शिरकत की है, और उसकी जो है ताज़ियत उसके हवाले से लवाहिकीन से वो ताज़ियत भी कर रहे हैं, साथ साथ उनकी ज़िंदगी पर रोशनी भी डाल रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर अपनी कीमती वक्त के लिए। सीनियर सहाफ़ी इकराम पराचा साहब एक्सप्रेस न्यूज़ से हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे भी बात करते हैं और जानते हैं कि इनके क्या जो है वो तासुरात हैं, या क्या इनके इमोशनली किस तरीके से अटैच थे शाहनवाज़ अरशद साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र है। सर, क्या कहना चाहेंगे इस शख्सियत के बारे में? शाहनवाज़ मरहूम एक बहुत अलग शख्सियत के मालिक थे, शायर थे, अदीब थे, सीनियर साफ़ी थे, कॉलम निगार भी थे। उसके साथ वो गरीबों के हमदर्द थे और मज़लूमों के आगे डट जाते थे। सफ़ेद पोश शख्स थे, बहुत ही नरम दिल रखने वाले थे। वो हम में आज नहीं हैं, चले गए हैं। आज उनकी याद में रेफरेंस कर रहे हैं वर्किंग जर्नल फोरम की तरफ से, तो हम उनकी याद में रेफरेंस कर रहे हैं। उनकी याद हमेशा रहेगी। वो जनती हैं,
ان کو یاد رکھ رہے ہیں, رکھا جائے گا. وہ ایک بہت اچھے انسان تھے اور ہم ان کی مغفرت کے لیے دعا کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. شکریہ سر اپنی قیمتی وقت کے لیے. سینئر جرنلسٹ ارشد کھوکھر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے اور جانیں گے کہ شاہ نواز ارشد کے بارے میں ان کے کیا تاثرات ہیں. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. سر کیا کہنا چاہیں گے اس شخصیت کے بارے میں؟ کیا آپ نے دیکھا کہ ان کی پوری سوسائٹی میں کیا ایک امیج تھا؟ آج کی کانفرنس تمام لوگوں کا کی شمولیت, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی آج یہ تعزیتی ریفرنس تھا. شاہ نواز ارشد صرف صحافی نہیں تھے, وہ ایک شاعر تھے, ایک ادیب تھے, اور ضلع بکھر کے علاوہ باقی اضلاع کے اندر بھی ان کا ایک نام تھا. اور صحافت کے حوالے سے بھی بکھر میں ہمارا ایک اتحاد موجود ہے, اس کو اتحاد کو بنانے میں بھی ان کا جو ہے وہ ایک اہم کردار تھا. تو ہمارے جو دریا خان کے دوست ہیں, ہمارے ورکنگ جرنلسٹ کا ایک گروپ ہے, تو یہاں تمام دوستوں نے یہ فیصلہ کیا کہ آج ان کی جو یاد میں یہاں پہ ریفرنس منعقد کیا. اس سلسلے میں آج ہم یہاں پہ ان کو یاد بھی کر رہے ہیں, ان کی خدمات کو خراج تحسین بھی پیش کر رہے ہیں. سر یہ بتائیں گے کہ شخصیت کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو آپ ان کو مطلب کس شخصیت کے ساتھ مشابہت دیں گے یا کیا کہنا چاہیں گے ان کی شخصیت کے؟ شاہ نواز ارشد بلا شبہ ایک بہت اچھی شخصیت کے مالک تھے. وہ رہائشی تو دلے والا کے تھے, لیکن دریا خان, بکھر اور دیگر شہروں میں ان کا جو ہے آنا جانا وہ معمول تھا. اور اس کے علاوہ وہ ایک بہت اچھے کمپیئر تھے, یعنی یہاں پہ ایک بڑا جو نیازی گروپ ہے ان کے جلسوں کے اندر بہت زیادہ مطلب کمپیئرنگ اچھے انداز میں, ان کا اپنا ایک سٹائل تھا موقع کی مناسبت سے بات کرنا, اس کے حوالے سے شاعری کرنا, لوگ بڑا پسند کرتے تھے ان کو اس حوالے سے. بہت شکریہ. اپنے انجمن تاجران دریا خان کے جو جنرل سیکرٹری ہیں نذیر احمد کھمٹا صاحب, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بات کریں گے ان سے اور جانیں گے کہ شاہ نواز ارشد کے بارے میں ان کا کیا کہنا ہے اور کس طریقے سے یہ جو ہے وہ اپنے دکھ کا اظہار کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام کیسے ہیں ورحمۃ اللہ. الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے جی, ماشاءاللہ. آج دریا خان ٹی ایم حال میں ورکنگ جرنلسٹ دریا خان نے اپنے ایک ساتھی جو ہم سے بچھڑ گیا, شاہ نواز ارشد جو دلے والا سے تعلق رکھتے, ان کے لیے ایک تعزیتی پروگرام منعقد کیا. اور بڑی خوشی ہوئی کہ ایک اجنبی شخص کے لیے جو ان کا خونی رشتہ دار بھائی نہیں تھا لیکن ان کا دوست تھا. مرتے تو بہت لوگ ہیں لیکن مرنے والوں کو یاد کم لوگ کیا کرتے ہیں. تو آج شاہ نواز ارشد بھائی کے لیے جو پروگرام کیا گیا ہے وہ ان کے خونی بھائیوں نے نہیں بلکہ ان کے دوستوں نے یہ پروگرام کیا. تو یہ ان کی اچھائیاں تھیں, ان سے وفاداری تھی, محبت تھی. اور شاہ نواز ارشد ایک انتہائی ملنسار, محبت کرنے والے اور انتہائی زندہ دل انسان تھے. وہ ایک بہت اچھے ادیب تھے, شاعر تھے, اور سب سے بڑھ کر وہ بہت اچھے کمپیئر تھے. جب وہ کسی جلسے کی کمپیئرنگ کرتے تو پوری عوام, پورا مجمع ان کو داد دیے بغیر نہیں رہا کرتا تھا. ان کے زندگی کے جو لمحات میرے ساتھ بیتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اپنے اتنا گرویدہ کر لیا کہ جنازے والے دن میری آنکھ مسلسل ان کے جنازے کو دیکھ کر روتی تھی. بالآخر قبر تک جاتے ہوئے قبر کے اندر ان کو جب اتارا گیا اس وقت, اس کے بعد دعا کے بعد پھر بھی آنسو تھم نہیں رہے تھے. یہ صرف چند لمحات میرے ان کے ساتھ گزرے اور انہوں نے ان چند لمحات میں مجھے اپنا ہی کر لیا تھا. تو بس میں یہی کہوں گا ان کے لیے, اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے, میری یہ دعا ہے. دیکھتے رہیے میرا دریا خان, ہم سب کی پہچان.